अस्सलाम वालेकुम नाजरीन आप मेरा चैनल देख रहे हैं इस्लामाबाद न्यूज़ उर्दू। मेरे साथ वकील साहब हैं, सुप्रीम कोर्ट में हम मौजूद हैं। तो आज खुद नोटिस वाली समाअत चल रही है, इसके हवाले से पूछते हैं कि प्रोसीडिंग अभी जारी है, क्या होने जा रहा है। जी बॉस जी, क्या इस पर आप तबसरा करेंगे। सामने आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में 6 जजेस हैं जिन्होंने अपनी शिकायत का इजहार किया था कि मुदाखलत हो रही है इंसाफ के निज़ाम में। जो मुनसफ़ हैं वो खुद इंसाफ मांग रहे हैं और पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत से इंसाफ मांग रहे हैं, और अदालत में हम भी आपके सामने आ रहे हैं। अभी तक तो उनको तारीख पे तारीख मिल रही है, अभी तक इंसाफ के कोई वो इम्कानात कहीं से नज़र नहीं आ रहे। बात कोई और है, कहानी कहीं और उलझाई जा रही है। जो सबसे बड़े मुनसफ़ हैं काजी साहब, वो तो अभी तक इस बात में कन्विंस ही नहीं है कि जो मुनसफ़ इंसाफ मांग रहे हैं उनके साथ कोई ज़्यादती भी हुई है या नहीं है। बहरहाल उनके जो साथी जजेस हैं वो उनको बार बार ये एहसास दिला रहे हैं कि मुदाखलत हुई नहीं है, मुदाखलत अभी तक जारी है, और आपकी ज़ेर सरपरस्ती जो मुनसफ़ हैं उनके निज़ाम में, इंसाफ के निज़ाम में अभी तक मुदाखलत जारी है। और वो चीख चला रहे हैं आपकी अदालत में, इंसाफ की दहाइयाँ मांग रहे हैं कि हमें पहले इंसाफ दें, फिर हम पाकिस्तान की आम आवाम को इंसाफ फराहम करेंगे। अगर चीफ साहब अभी तक मज़ीद है कि आपके साथ कोई ज़्यादती नहीं हुई, तो मैं किस बात का आपके साथ इंसाफ करूँ। तो अब देखते हैं सुप्रीम कोर्ट की ये लार्जर बेंच, ये इसका ऊँट किस करवट बैठता है, क्या इंसाफ मिलेगा मुनसफ़ों को। तो ये फिर आपके सामने भी कहानी है। हम भी मुंतज़र हैं आपकी तरह, पाकिस्तान की आवाम की तरह, जो हमारे मुनसफ़ हैं जिन्होंने हमें इंसाफ फराहम करना है। तो अल्लाह करे कि काजी साहब की अदालत से इनको इंसाफ मिल जाए। ये बताइएगा कि मोहसिन अख्तर कियानी सब जस्टिस हों, उन्होंने एक ख़त आज लिखा है कि इनके खिलाफ तरीन अदालत की कार्रवाई की जाए। तो जजेस तो बार बार चीख रहे हैं, जिस तरह ये पाकिस्तान बार एसोसिएशन हैं, बार काउंसल्स हैं या जजेस हैं, हाई कोर्ट बार्स हैं, उन्होंने सारों ने ये इस बात का खदशा ज़ाहिर किया कि इनकी इंटरफेयर भी हुई है, थ्रेट भी दिया गया, कैमरे भी लगाए गए हैं और सारा सिस्टम हुआ है, लेकिन काजी साहब मानने के लिए तैयार नहीं है। तो आप क्या समझेंगे जो ख़त लिखा गया, ये बकाया ये कोई इंसाफ इन जजेस को भी मिलेगा या नहीं मिलेगा। देखिए मोहसिन अख्तर कियानी साहब की बात जहाँ तक बात है, वो तो बेचारे पिछले 2 साल से अपने फ़ैसलों में बार बार ये इंतबाह देने की कोशिश कर रहे हैं कि ये निज़ाम जिस तरह चल रहा है, ये कानून की खुला खिलाफवर्जी हो रही है, ये ज़्यादती हो रही है। जब उनकी बात पे किसी ने कान नहीं धरा, तो फिर 6 जजेस ने उनके साथ मिल के जग ज़बान हो के तहरीरी तौर पर अपनी शिकायत की। अब इतलात ये आ रही है कि पाकिस्तान के दीगर हाई कोर्ट में भी जजेस जो हैं वो अपने तावज़ात का दबे लफ्ज़ों में इज़हार कर रहे हैं, और उनको अगर इंसाफ की कोई तवक्का हुई इस अदालत से, तो वो भी अपनी गुज़ारिशात इस अदालत के सामने रखेंगे। मैं समझता हूँ कि इन 6 जजेस ने बड़ा हौसला दिखाया है, ये आगे आए हैं, इन्होंने अपने तावज़ात का तहरीरी शक्ल में इज़हार किया है। तो अगर इनको इंसाफ नहीं मिलेगा, तो पाकिस्तान का इंसाफ जो अपनी आखिरी सिस्कियाँ ले रहा है, ठीक है, गला सड़ा निज़ाम, पहले भी आवाम को उससे कोई ख़ास तवक्का नहीं है। अगर मुनसफ़ों को इंसाफ नहीं मिलेगा, फिर वो बचा कुचा आवाम का एतमाद भी जो है वो ख़त्म हो जाएगा। काजी साहब के ऊपर, काजी साहब के साथियों के ऊपर जो जजेस इस केस में सुन रहे हैं, उनके ऊपर बड़ी भारी ज़िम्मेदारी है कि वो कम से कम अपने जो जजेस हैं, साथी हैं, उनके कोलीग्स हैं, अगर ये इनको इंसाफ नहीं फराहम कर सकेंगे, फिर आम आवाम को ये क्या इंसाफ देंगे। अगर हमारे जजेस जो इंसाफ के मुंतज़र हैं, उनके साथ इंसाफ नहीं होता, उनकी जो वीडियो बनाई जाती हैं, उनके घरों में कैमरे लगाए जाते हैं, उनके रिश्तेदारों को उठा के करंट लगाए जाते हैं, तो ये सारी जो टैक्टिस हैं, ये बनाना रिपब्लिक की टैक्टिस है, ठीक है। उनको तो फिर काफ़ी अरसे से बनाना रिपब्लिक बना हुआ है, लेकिन दाद देनी है इन 6 जजेस को, इन्होंने इस बनाना रिपब्लिक के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई है। अब सुप्रीम कोर्ट के जजों के ऊपर बड़ी भारी जिम्मेदारी है, इस पर वो क्या फैसला करते हैं। मैं भी मुंतज़र हूँ आपकी तरह कि अल्लाह करे कोई अच्छी खबर आए। सर एक सवाल और है, कल एक फ़ैसला आया था मखसूस नशिस्तों वाला, जिसमें वो इन्होंने जो तकरीबन 78 सीटें थी वो इन्होंने फ़ैसला मुअत्तल कर दिया था। तो इस तरह जो हुकूमत थी इनके पास, वो जो मेजॉरिटी थी वो ख़त्म हो गई तकरीबन। तो आप क्या समझते हैं कि वो कानून साजी करके ये एक्सटेंशन वाला काजी साहब का मामला चल रहा है, काजी साहब को एक्सटेंशन मिलेगी, एक्सटेंशन ये लेंगे, क्या इन्हें एक्सटेंशन लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए, अब मिलेगी या नहीं मिलेगी, क्या समझते हैं। कल का जो फैसला है, सरसरी जो फैसला है, वो बारिश का पहला कतरा है, ठीक है। हर तरफ धुंधछाई हुई थी, नाइंसाफ़ी थी,
الیکشن کمیشن، سپریم کورٹ آف پاکستان، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ، پاکستان کے ادارے وہ سرپٹوں پر لگے ہوئے تھے تحریک انصاف کو گرانے کے لیے، لیکن اللہ جو ہے نا وہ ہم سب کا مالک ہے، فیصلہ جو ہوتا ہے وہ آخری ایک انسان کی سوچ ہوتی ہے، ٹھیک ہے، ایک جو حتمی اختیار ہوتا ہے وہ میرے رب کے پاس ہوتا ہے، تو اس نے صبر کی تلقین کی ہے جگہ جگہ پہ کہ ہر ناانصافی کے خلاف صبر کرو۔ وہ جو قیدی نمبر 804 ہے ڈالا جیل میں، وہ بیچارہ 1 سال سے صبر کر رہا تھا، وہ اللہ کی عدالت میں اپنا کیس، اس نے ان عدالتوں پہ بھروسہ اٹھ چکا ہے، اس نظام کو مزید ایکسپوز کرنے کے لیے یہاں بار بار لگا رہا ہے، اصل اس کا کیس اللہ کی عدالت میں تھا۔ تو کل کا فیصلہ جو ہے وہ امید کی پہلی کرن ہے، ٹھیک ہے، قیدی نمبر 804 کے جو اس کا حوصلہ تھا، جو اس کا صبر تھا، اس کے لیے ایک ہوا کا ایک جھونکا ہے۔ یہ کہانی سٹارٹ ہوئی تھی آئین کی گولڈن جبلی سے، جب قاضی صاحب پارلیمنٹ میں ان پی ڈی ایم کے جو چور اس وقت مسلط ہیں ان کے درمیان میں بیٹھ کر آئین کی گولڈن جبلی منا رہے تھے۔ تو کل عدالتوں نے، کل آنریبل منصور علی شاہ صاحب نے، اطہر بن اللہ صاحب نے، کل میرا خیال ہے اس سب پہ، اس ساری نیکسس پہ، اس سارے کٹ چھوڑ پہ پانی پھیر دیا ہے۔ ہم توقع کرتے ہیں اس بینچ سے، جو آنے والے لارجر بینچ سے 3 جون کے بعد اس فیصلے کو سنے گا، انشاءاللہ جو ناانصافی ہوئی تھی تحریک انصاف کے ساتھ، جو زیادتی ہوئی تھی، جو ریوڑیاں بانٹی گئی تھی پی ڈی ایم کے اندر، ٹھیک ہے، اندازہ لگائیں کہ 4 سیٹیں ان کو عوام میں سے نہیں ملی، جعلی دھاندلی کے ساتھ انہوں نے کے پی کے میں نون لیگ نے 4 سیٹیں دی ہیں، تو 8 سیٹیں انہوں نے مخصوص الیکشن کمیشن نے خالہ جی کا گھر سمجھ کے بانٹ دی تھی، ریوڑیاں سمجھ کر بانٹ دی تھی۔ تو انشاءاللہ وہ ریوڑیاں ہم ان کے الگ سے نکالیں گے۔ قیدی نمبر 804 جب تک آپ نے پابندی حاصل کیا ہوا ہے، یہ آپ کا اقتدار اس وقت تک ہی ہے، جس دن وہ باہر آئے گا اللہ کی طاقت اور عوام کی طاقت اس کے ساتھ ہے، آپ تو کیا کوئی دنیا کی طاقت اسے ہرا نہیں سکتی، وہ ہار ماننے والوں میں سے۔ جنید صاحب، کیا آپ یہ سمجھیں گے یہ جو فیصلہ کل آیا ہے مخصوص رشتوں، یہ 3 ججز کا فیصلہ تھا، ہو سکتا ہے کہ اس کے خلاف 7 ججز کا یا اس سے زیادہ کا یہ بینچ بنا کے دوبارہ اس کو معطل کر دیں؟ کیا سمجھتے ہیں آپ، ایسا کیا ممکن ہے؟ دیکھیے، قانون میں تو ہر چیز کی گنجائش رکھی جاتی ہے، ہمارا قانون ویسے بھی اتنا فلیکسیبل ہے کہ اس کو کھینچ کھانچ کے جہاں لے جایا جائے جا سکتے ہیں، لیکن جو کل کے ابتدائی ریمارکس تھے اس 3 رکنی بینچ کے، اس ریمارکس کے بعد یہ کیس اب تقریباً 50% واضح ہو چکا ہے، ٹھیک ہے، اٹارنی جنرل یا الیکشن کمیشن کے وکیل کوئی اس عدالت کو مطمئن نہیں کر سکے۔ اب اگر لارجر بینچ بنتا ہے تو ہم تو انصاف کی توقع کرتے ہیں، لیکن اگر لا قانونیت جو اس سے پہلے جاری ہے اس کو جاری رکھا جائے گا، پھر آخری فیصلہ عوامی عدالت میں ہوتا ہے۔ آپ پھر اگر یہاں سے عوامی عدالتوں میں دیکھیں جی، عوامی عدالتوں میں تو پہلے ہوا ہے نا، عوامی عدالتوں میں تو 8 فروری کا بھی ہوا، پھر 9 فروری کا بھی ہوا، 8 فروری کو لگی جنہوں پرچی پہ لگی ایک عوامی عدالت، پھر جب پانی سر سے گزر جاتا ہے پھر وہ چونک چراؤں میں لگتی ہے، پھر وہ ڈنڈے سے جنید صاحب کیا آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ 9 مئی بھی آنے والی ہے، کل نے پرسوں 9 مئی ہے، اور یہ ایک پی ٹی آئی کے لیے یا جو ہمارے پاکستانیین کے لیے سمجھے تو سیاہ دن ہم مناتے ہیں، منانا بھی چاہیے، کیونکہ اس دن نا کردہ گناہوں کی کافی لوگوں کو سزا ملی اور کچھ پراپوگنڈے کیے گئے، کچھ سچ تھا، کوئی انہونیاں ہوئی۔ تو آپ اس پہ کیا کہیں گے کہ کل 9 مئی کو یہ پی ٹی آئی والے یا پاکستانی جو ہیں پنجاب میں وہ نکلیں گے باہر احتجاج کے لیے؟ دیکھیے، میں سمجھتا ہوں 9 مئی کا جو دن تھا، خان صاحب کی تو ڈائریکشن ہے نا، سیاہ ترین دن تھا، اس دن نکلنا چاہیے۔ وہ سیاہ ترین اس حوالے سے تھا کہ ہائی کورٹ کی پریمسز کے اندر سے ایک سابق وزیر اعظم کو انہوں نے گرفتار کیا ہے، پھر آپ اندازہ لگا لیں کہ اس دن کی کس قدر استائیت جو اس دن کی اس ہائی کورٹ کے گرفتاری سے شروع ہوئی، بیگناہ لوگوں کو مارا گیا، بیگناہ لوگوں کے گھر توڑے گئے، جھوٹے پرچے دیے گئے، اس ملک میں لا قانونیت کی ایک مثال اس دن کے بعد قائم ہوئی، ٹھیک ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس دن کو عوام کو کل 9 مئی کو دوبارہ نکل کر قیدی نمبر 804 کے ساتھ اظہار یکجہتی کرنی چاہیے، جو لا قانونیت اور جو غیر قانونی گرفتاری اس کے ساتھ ہوئی جی اس کا اظہار کرنا چاہیے۔ شکریہ سر، یہ میرے ساتھ سے جنید صاحب سپریم کورٹ میں موجود تھے۔ آپ نے دیکھا کہ آج دیکھیں کہ سپریم کورٹ میں بالکل رونق نہیں ہے، تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے اور شیئر کیجئے اور ہمارے ساتھ رہیے۔